दोस्तों एक टाइम था कि कह रही थी बिल्लो रानी। भारत को कहना चाहूंगा कि सिंधु हमारा है और सिंधु हमारा रहेगा। या इस दरिया से हमारा पानी बहेगा या उनका खून बहेगा। बिल्लो को तो शर्म नहीं आती है। बिल्लो खून की बात कर रहा है। बिल्लो जाओ अपनी माँ के खून का बदला ले लो, फिर कह दो कि खून बहेगा। पानी नहीं बहेगा तो खून बहेगा। बिल्लो जाओ अपनी माँ का बदला ले लो, वहां पर खून बहाओ। जहां पर खून बहाने की बात आ रही है वहां पर तो बिल्लो रानी सिर्फ यही करती है। फिर टाइम आया कि एक पाकिस्तानी चाचा कह दे, आंटी कह दे, नहीं चलो कहते हैं ग्रोसरी वाला चाचा, वो कह रहा था पाकिस्तान का मोदी कहता है कि हम तुम्हारा पानी बंद कर देंगे, तुम हमारा पानी बंद कर दोगे, हम तुम्हारा सांस बंद कर देंगे। तो दोस्तों ये दम क्या शम क्या चल रही थी पाकिस्तान की तरफ से। कभी ये करेंगे, कभी वो करेंगे, कभी खून बहाएंगे, सांस रोकेंगे। ये बड़ी बड़ी बातें तो पाकिस्तानियों की आदत है। अब जाकर एक और बहुत बड़ी बात की कि हिंदुस्तान वहां पर डैम बना रहे हैं, हम डैम को उड़ा देंगे, डैम पर अटैक करेंगे। ये हमारे पास लास्ट ऑप्शन है। वार हो जाएगी यहां पर। गैरत है हम में। पाकिस्तानी इतने बड़े गैरती है कि ये वार के लिए उतर जाएंगे पानी के लिए। पानी दे दो वरना खून बहेगा, पानी दे दो वरना आपकी सांस हम रोकेंगे। अब ये कहानी किसी और तरफ जा रही है भाई कि ये डायरेक्टली अटैक करेंगे। देखते हैं कि अटैक कैसे करेंगे। डार साहब कह रहे हैं कि जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसके तहत हम 3 दरियाओं का पानी तो ईस्टर्न रिवर का उनको दे चुके हैं, तो बाकी अगर उसमें पानी भारत ने हमारा रोका तो उसको हम एज एन एक्ट ऑफ वॉर, हम उसको जंग तस्वुर करेंगे। तो राना साहब जो खबर यह है कि वो बगलीहार डैम भरने के लिए पाकिस्तानी पानी जो दरियाओं का पानी बहाव है उसको रोक रहा है भारत, तो हमारा रद्द-ए-अमल क्या होगा? देखिए इसमें एक्ट ऑफ वार जो है वो एक बड़ा यानी बामानी और बड़ा यानी स्टेट फ्रेज है। इसमें कोई शक शुबे वाली या अदरवाइज इसको कंस्ट्रू करने वाली तो बात नहीं है। एक्ट ऑफ वार मीन एक्ट ऑफ वार। तो हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा सर? रिस्पॉन्स आप इसमें देखें, इसमें एक्ट ऑफ वॉर कहने का काफी नहीं है ना, आप उसके एक काउंटर स्ट्रेटजी बनाते हैं तो अगर आप ये काम करोगे तो हम ये करेंगे। नहीं तो उसकी काउंटर स्ट्रेटजी तो यही है ना कि वो जिस चीज को एक्ट ऑफ वार तस्वर किया जाएगा या पानी को रोकने की वो जो कोशिश होगी, उस कोशिश को जो है वो डिफ्यूज किया जाएगा। क्योंकि चनाब के ऊपर जो इंडिया है, कोशिश डिफ्यूज करने का मतलब ये है कि आप उसके बगलीहार डैम को हिट करें। जी बिल्कुल, इसमें जो है वो ये हो सकता है, ये हो सकता है। और इसमें जो ये चनाब पे ये पिछले दिनों चेयरमैन बापरा जनरल सईद साहब जो है वो इसी हवाले से उनकी मेरे साथ एक मीटिंग हुई थी, तो उसमें उनका ये कहना था कि चनाब जो है वो उसके ऊपर वो कोई 4-5 छोटे डैम जो है वो तामीर करने जा रहे हैं। शायद कुछ के ऊपर उन्होंने को काम शुरू भी किया है और उससे वो करेंगे ये कि जब हमें पानी की जरूरत होगी तो उसको वहां पे होल्ड करेंगे, रोकेंगे, और जब जरूरत नहीं होगी तो फिर उसको रिलीज करेंगे। पाकिस्तानियों इत्तू सा भी गैरत है आप लोगों में ना। आप डायरेक्टली सामना करो हिंदुस्तान की आर्मी का, टेरर अटैक नहीं करने का, क्योंकि आप तो सोच रहे हो टेरर, आपने बार बार जो किया है वो टेरर अटैक है। आप तो सामना नहीं कर सकते हो। जब सामना हो जाती है वही 93,000 पतलूनों की कहानी आती है। वही सारी दुनिया के सामने बात चलती है कि 93,000 का दुनिया का सबसे बड़ा सरेंडर हुआ था। फिर बार बार जो आपके साथ हुआ है, जब भी आपने हिंदुस्तान की आर्मी का सामना किया है तो पतलूनी उतर गई है, आपकी इज्जत उतार दी है हिंदुस्तान की आर्मी ने आपकी। डैम उड़ाओगे, अगर डैम उड़ाना है तो आपको तो आ जाओ सामने। अच्छा, हिंदुस्तान ने तो वाजे कर दिया भाई, जब जरूरत होगी तो पानी रोकेंगे और जब जरूरत नहीं होंगे तो बेकारियों को बहाएंगे। पानी आटा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तानियों की सिचुएशन इस तरह हो गई है कि बैंक वाले इसको कॉल करते हैं कि भाई आपके पैसे बैंक अकाउंट में इतने कम है, इसको अपने जेब में डालो भाई, अकाउंट में नहीं डालने का, इतने कम पैसे हैं इन लोगों के साथ। और बातें कभी डैम उड़ाएंगे, कभी सांस रोकेंगे, कभी खून बहाएंगे। खून जब आपने बहाया है, मासूमों का बहाया है, नाते लोगों का बहाया है। वहां पर वुमेन्स, बच्चे, बूढ़े, सिविलियंस पर अटैक किया है आप लोगों ने हमेशा। कभी भी आप लोगों में इतनी गैरत नहीं थी ना जो स्टार्ट किया डायरेक्टली हिंदुस्तान के आर्मी के साथ।
اگر کرنا ہے تو ہندوستان تو پہلے سے ہی ریڈی ہے. اس لوگوں نے تو آپریشن سندور سٹاپ ہی نہیں کیا ہے. آپریشن سندور تو چلتا جا رہا ہے بھائی. وہ تو حساب کتاب کے لیے بیٹھے ہیں. ان کے لوگ تو کہتے ہیں کہ کب سے سٹارٹ ہوگا. اب مہینہ پورا ہو رہا, سال پورا ہو رہا ہے نا. سب کہہ رہا ہے کہ کتنی خاموشی ہے. یہ خاموشی نہیں ہونی چاہیے. بیکاریوں کی پتلون سے لے کر ہر کچھ اتارنا ہے, سب کچھ اتارنا ہے. ان نون گن مین دریندر لگا ہے وہاں پر, اپنا کام کر رہا ہے. کچھ کر سکے آپ لوگ؟ نہیں. صرف اپنے عوام کو کہہ رہے ہو ان نون, نامعلوم بندے نے آ کر ہمارے اس بندے کو ٹوکا. اور آپ لوگوں کی غیرت تب سامنے آ گئی, دنیا والوں کو پتا چلا, سب کو, کہ آپ جب بھی جاتے ہو کسی کو وہاں پر عورتوں کو, ان کے مردوں کو, ان کے پتلون اتار کر, ان کے درم دے کر آپ نے آتے لوگوں کو, اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوتا. سویلینز ایسے ہی افغانستان میں آپ کرتے جا رہے ہو. ڈائریکٹلی کرو نا, افغانستان کے ساتھ بھی کر رہے ہو, ڈائریکٹلی طالبان کے ساتھ کرو. ہندوستان کے ساتھ بھی کرنا چاہتے ہو, خون بہانا چاہتے ہو, سانس روکنا چاہتے ہو, تو ڈائریکٹلی کرو بھائی ہندوستان آرمی کے ساتھ. نہ نسلی نہیں ہونا, یہ امید نہ رکھنے کا, نہ کہنے کا کہ پاکستانی نسلی ہے اور پاکستانی یہ کر سکے. یہ بغیرت لوگوں کی ایک ہی آپشن ہے. اس نے ریسنٹلی ٹائمز میں نا, جب افغانستان کو ہندوستان نے وعدہ دیا کہ ہم ڈیم بنائیں گے کنر ریور پر, تو وہاں پر بھی اس کا نجم سیٹی نے کہا تھا کہ ہم بم سے اڑائیں گے, ٹیرر اٹیک کریں گے. پیسے ملتے ہیں, لوگوں کا سپورٹ مل رہا ہے ڈیپ سٹیٹ CIA کی طرف سے, اور یہ کر رہے ہیں. سامنا کرو بغیرتو, سامنا کرو. صرف باتوں سے کام نہیں ہوتا. صرف آپ لوگوں نے باتیں کی ہے, صرف اپنے لوگوں کو وہاں پر بلو رانی کے لیے لوگ بیٹھے ہیں, واہ واہ تالیاں مار رہے ہیں. کسی نے بھی نہیں پوچھا بلو رانی سے کہ اپنی ماں کا بدلہ لے لو. وہاں پر خون بہاؤ, جہاں پر خون بہانا ہے آپ بہا ہی نہیں سکتے ہو. اور ہندوستان کی سویلینز کی خون کی بات کر رہے ہو آپ آرمی کے بات نہیں کر رہے ہو, کیونکہ آپ کی پٹتی ہے ہندوستان کی. مودی سے لے کر یوگی, اجیت ڈوول, سب, سوری میں نے سر نہیں کہہ دیا, اجیت ڈوول سر, مودی جی, اس طرح یوگی سر, سب کے نام سن کر آپ سوتے نہیں ہو. آپ کا نیند حرام ہو گیا ہے. اور باتیں اتنی بڑی بڑی, پانی روکیں گے, یہ کریں گے. ٹائم آیا ہے, 90 days رکھے ہیں بھائی, 90 دن تک پاکستان میں پانی ہے. اور یہ جھوٹ بول کر 90 دن تک ہے, جھوٹ بول کر 90 دن تک پانی ہے پاکستان میں, کیونکہ یہ اپنے لوگوں کو صرف اور صرف جھوٹ بولتے ہیں. سچ بات سامنے آ جائے تو سوچو بھائی کہ کتنا پانی رہ گیا ہے. 40-45 دنوں کا پانی ہی ہے, اور ان کے بعد پھر سے یہ کٹورا لے کر دم کیا تو دے رہے ہیں, اور تو کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اور اگر آپ نے سوچا کہ ہندوستان پر اٹیک کریں گے تو وہاں پر تو ریڈی بیٹھے ہیں. اس دفعہ نہ آپ کو ٹرمپ بابو بھی نہیں بچا سکے گا. تو دوستو آپ بھی لکھ دو ان لوگوں کی یہ جو دم کیا چل رہی ہے, بلو رانی سے لے کر گروسری والے چاچا کے, اور اسی طرح یہ نئی دم کی جو آئی ہے ڈیم کو اڑائیں گے, اس کے بارے میں لکھ دو. یہ تھی ہماری ویڈیو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اور سپورٹ ایسی ہی کرتے رہو.